नुमाइश के लिए तैयारा भी नहीं उड़ा सकते तो फिर ग्राउंड कर दें सारी चीजें। अमेरिकन प्रेसिडेंट ने उनको बहुत चेस किया, 50-60 दफा कहा कि जहाज गिरे और सारी दुनिया को पता है कि किस जहाजों की बात कर रहे हैं। वो उस शॉक से रिकवर नहीं कर पाई थी इंडियन एयरफोर्स। 850 जहाज से उनकी एयरफोर्स ने 400 क्रैश किए हैं पिछले 55-60 सालों में। उसमें से 200 पायलट अपनी जान से गए, ये भी जेल में रखिएगा, और उसमें से 30 सिविलियन भी जमीन पर मारे गए। MiG-21 को आपने रिप्लेस करना है और इसने रिप्लेस करना था जी, सिर्फ रिप्लेस भी करना था और कहीं ज्यादा टाइम लग कहा 850 जहाज थे और हिंदुस्तान एयरफोर्स को पिछले 40 सालों में सिर्फ 40 जहाज मिले हैं, जबकि इन्होंने 400-500 लेने थे और अपग्रेड करना था उन जहाजों को, वो नहीं मिले हैं। उनसे ये मेंटेनेंस कॉम्प्रोमाइज ना सिर्फ पुराने जहाजों की हुई है जो मुझे लगता है, बल्कि इन नए जहाजों में भी ऐसा ही लग रहा है कि उनकी लैक ऑफ क्लैरिटी की वजह से, लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग या लैक ऑफ डायरेक्शन कह लें, उसकी वजह से ज़ाहिर मेंटेनेंस कॉम्प्रोमाइज हुई और उसकी कीमत हिंदुस्तान को अपने एक स्ट्रेटेजिक इमेज या एक जो इंप्रेशन था पूरी दुनिया में। तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि जब ये झूठा नैरेटिव घड़ते हैं कि पायलट की गलती से ऐसा हुआ, हालांकि टेक्निकल फॉल्ट्स होते हैं, तो वहाँ के फोर्सेस का डिसिप्लिन, खासतौर पे एयरफोर्स का, वो देखें कितना मजरू होता है, आवाम के सामने उन्हें गलत बना के पेश करते हैं, तो वो तो उनका तो दिल गुर्दा वैसे ही फेल हो जाता है ये सुन के। पूरा दिन कंपेन करते हैं जी पायलट की गलती थी और टेक्निकल फॉल्ट्स अपने कंप्रोमाइज करते हैं, जैसे आप भी बता रहे थे। फिर इस सिनेरियो में उनकी एयरफोर्स का मुस्तकबिल आप क्या देख रहे हैं? जी देखिए, ये बड़ा पेनफुल होता है क्योंकि पायलट साथ चला जाता है तो ये लोगों के लिए या शॉर्टकट ब्लेम करने के लिए बड़ा आसान होता है कि पायलट पे ब्लेम कर दें क्योंकि वो तो है नहीं और टाइम पास कर लें। जाहिर है मैं बिल्कुल अभी, हालांकि हम दूसरे मुल्क से हैं, मेरे मुखालिफ हैं, मेरे हरीफ मुल्क है, मैं फिर भी ना पायलट को ब्लेम कर रहा हूँ ना मेंटेनेंस को ब्लेम कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता नहीं है। एयर शो में भी तैयारे अगर गिर रहे हैं तो ये तो फिर बड़ा सीरियस मुद्दा है कि वो तैयारे जो हैं उनकी साख्त, उनकी हैयत, और वहाँ सारे प्रॉब्लम्स हैं। ये हर दफ़ा पायलट्स पे डाल देते हैं और कहते हैं जी पायलट्स ने मिस्टेक कर दी, कोई टेक्निकल एरर पड़ गया। ऐसा लग नहीं रहा कि आप एयर शो में भी अगर नुमाइश के लिए तैयारा भी नहीं उड़ा सकते तो फिर ग्राउंड कर दें सारी चीज़ें। जी पहले तो जाहिर है फाइटर पायलट मैं इंडियन एयरफोर्स को अफसोस कर सकता हूँ कि जाहिर उनका पायलट भी जान से गया है जो अभी तक पता लग रहा है, और जहाज भी साथ गया है इस अफसोस के साथ। लेकिन हम तो ज़ाहिर है इस वक्त एनालिसिस पेश करना चाहेंगे कि ये हुआ क्या, और जो आपने सवाल किया कि उनकी प्रोफेशनलिज्म की, हिंदुस्तान की एयरफोर्स पहले ही बहुत सेटबैक में थी। मई के महीने, पिछले 6 महीने उनके बहुत अच्छे नहीं गुजरे। अमेरिकन प्रेसिडेंट ने उनको बहुत चेस किया, 50-60 दफा कहा कि जहाज गिरे और सारी दुनिया को पता है कि किस जहाजों की बात कर रहे हैं। अल्टीमेटली उन्होंने एक ब्रांड न्यू ब्यूटीफुल एयरक्राफ्ट भी कह दिया, फिर भी हमें पता है कि किसके ऐसे जहाज थे नए। ये सब के बावजूद अभी वो उस शॉक से रिकवर नहीं कर पाई थी इंडियन एयरफोर्स। ये तेजाज जहाज वो है जो 40 साल पहले उन्होंने प्लान किया था इन्वेस्ट करने का अपनी एयरफोर्स में। वो चाहते थे कि MiG-21 को लॉन्ग टर्म में रिप्लेस करें, जो पिछले ऑलमोस्ट 55-60 साल एक सर्विस देने के बाद 1962 में इंडक्ट हुआ था ये जहाज, उस वक्त सर्विस में था, उसको रिप्लेस करना चाहते थे ये जहाज। इतने सालों में आप इंडियन एयरफोर्स चीफ का अगर बयान उठाकर देख लें तो 9 जनवरी इसी साल, तकरीबन 10 महीने पहले, हिंदुस्तान के एयरफोर्स चीफ एक पब्लिक सेमिनार में कहते थे कि मैं मायूस हूं क्योंकि मुझे जहाज ये नहीं जा रहे, और खास तौर पर तेजाज का उन्होंने जिक्र किया कि पिछले 9 सालों में 40 जहाजों का ऑर्डर था, मुझे एक भी जहाज नहीं मिला। पहले तो वो गिला कर रहे थे, और ये जहाज मिला क्यों नहीं, तो उस पर भी जरूर बात करेंगे। वो इसलिए कि हिंदुस्तान की कंपनी है हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड, हाल के नाम से, वो जहाज बनाती है। हिंदुस्तान की एयरफोर्स अनलाइक पाकिस्तान एयरफोर्स जहाज नहीं बनाती। PF ने तो JF-17 थंडर खुद बनाया और ये दुनिया की वाहिद एयरफोर्स है जिसने खुद अपना जहाज बनाया। एक बात, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड ब्यूरोक्रेटिक चेन है, उसमें उनकी फंड रिलीज नहीं होते, उस तरफ प्रॉम्प्टली उनको टेक्निकल सपोर्ट नहीं दी जाती, जिसकी वजह से उनके जहाज लेट होते गए। अब उस वजह से पहले तो MiG-21 को उड़ाते रहे एडॉप्ट करके, मेंटेनेंस कॉम्प्रोमाइज कर करके। मैं आपके व्यूअर्स को ये भी बताता चलूं, और बहुत हैरान होंगे लोग, कि वो 850 जहाज थे उनकी एयरफोर्स में, 400 क्रैश किए हैं पिछले 55-60 सालों में। एक बात ये क्लियर है, ये तो मेरे ख्याल इंटरनेशनली बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। इस तरह तो कभी किसी एयरफोर्स के साथ नहीं हुआ कि 400 जहाज ही क्रैश कर गया हो। दुनिया में एक ही फिगर है ये जो आप फरमा रहे हैं। जी, और उसमें से 200 पायलट अपनी जान से गए, ये भी जेल में रखिएगा, और उसमें से 30 सिविलियन भी जमीन पर मारे गए इस पूरे सालों में, 60 सालों में। जब जहाज गिरे तो नीचे भी लोग कैजुअलिटी हुई। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये बड़ा फेटल MiG-21 था, इस जहाज ने उसको रिप्लेस करना था, और बजाय इसके ये उसको रिप्लेस करता, उनको हिंदुस्तान एयरफोर्स खुद ही मायूस है और डिसअपॉइंटेड है कि हमें जहाज नहीं मिल रहे, पहली बात। दूसरी बात, उनको जहाज जब मिले भी हैं तो ये मेंटेनेंस हुई है। फिर कल परसों से आपने देखा था जो सारा मीडिया दिखा रहा था कि ऑयल का कोई इनका लीकेज हुआ। फिर ये जो जहाज होते हैं जो एरोबैटिक्स के लिए होते हैं, ये वन ऑफ द फिटेस्ट जहाज होते हैं, दैट मीन, और सबसे फिटेस्ट मोस्ट कॉम्पिटेंट पायलट होते हैं। ये नहीं होता कि कोई भी पायलट उठ के चला जाता है, वो बड़ी प्रैक्टिस करते हैं, एरोबैटिक्स करते हैं, अपनी स्किल डेवलप करते हैं, और तब जाकर उनको इजाजत मिलती है या अपना साबित करते हैं, तो तब जाकर ऐसे शोज पर जिसकी
کے اندر ہزاروں لوگ زمین پر آپ کو دیکھ رہے ہیں، جس میں لاکھوں لوگ آپ چینل پر آپ کو دیکھ رہے ہیں، پورا پلانٹ کموڈور صاحب پورا پلانٹ آپ کو دیکھ رہا ہے. دیکھیں پورا سارے لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں اور پھر آپ کا وہ آپ نمائش کے لیے اسے پیش کر رہے ہیں. اور پھر آپ نے بڑا اہم بات بتائی کہ MiG-21 کو آپ نے ریپلیس کرنا ہے اور اس نے ریپلیس کرنا تھا. جی صرف ریپلیس بھی کرنا تھا اور کہیں زیادہ ٹائم میں کہاں 850 جہاز تھے اور ہندوستان ایئر فورس کو پچھلے 40 سالوں میں صرف 40 جہاز ملے ہیں، جبکہ انہوں نے 400-500 لینے تھے اور اپ گریڈ کرنا تھا ان جہازوں کو، وہ نہیں ملے ہیں. وہ اس لیے بھی ایک اور کنفیوژن ہے. دیکھیے بیوروکریٹک جو میں بات کر رہا تھا کہ انڈین ایئر فورس ابھی تک یہی شور نہیں ہے کہ اس میں انجن فائنل کون سا لگانا ہے، کیونکہ وہ امریکہ سے اپروچ کر رہے ہیں، ان کو کہہ رہے تھے کہ ہمیں انجن فلاں والا دے دیں، وہ نہیں ابھی ان کو ملا. تو یہ مینٹیننس کمپرومائز نہ صرف پرانے جہازوں کی ہوئی ہے جو مجھے لگتا ہے، بلکہ ان نئے جہازوں میں بھی ایسا ہی لگ رہا ہے کہ ان کی لیک آف کلیئرٹی کی وجہ سے، لیک آف انڈرسٹینڈنگ یا لیک آف ڈائریکشن کہہ لیں، اس کی وجہ سے ظاہر ہے مینٹیننس کمپرومائز ہوئی اور اس کی قیمت ہندوستان کو اپنے ایک اسٹریٹجک امیج یا ایک جو امپریشن تھا پوری دنیا میں پروفیشنلزم کا، وہ پہلے مئی میں نقصان ہوا، ان کو سیٹ بیک ملا اور اب آ کر ایک سامنے اچھا چشتی صاحب میں سمجھنا یہ چاہ رہا ہوں، آپ بڑی دیکھیں بڑی کلیئرٹی سے بھی بتا رہے ہیں اور پھر بڑی سادہ طریقے سے ویورز کو بیسیکلی ایڈریس کر رہے ہیں. تو میں اب سمجھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ تیجاز جو ہیں اس کی مارکیٹ تو تباہ ہو جائے گی اس کے بعد، یہ تو سوال ہی اب نہیں رہے گا کہ اس کی مارکیٹ کا کیا بنے گا، لیکن تکنیکی بنیادوں پر کیا کیا ان میں فالٹ اور فلاز ہیں بیسیکلی، MiG-21 بھی ہو یا تیجا بھی ہو؟ دیکھیے MiG-21 میں کوئی فالٹ ایسا ایک پرٹیکولر پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. جب ایک جہاز اپنی لائف پوری کر لیتا ہے اور آپ کوئی بھی ایئر فورس اگر چلانا چاہتی ہے، اس کو اسٹریچ کرنا چاہتی ہے کیونکہ نئے جہاز نہیں پہنچے، ان کے ریپلیس کرنے کے لیے نہیں پہنچے، تو پھر آپ ایڈہاکزم پہ مینٹیننس کرتے ہیں، آپ کمپرومائز کرتے ہیں، آپ کے پاس اسپیئر پارٹس نہیں ہوتے، پھر بھی آپ لک دی ادر سائڈ کر کے ان کو اڑا دیتے ہیں کہ چلیں بہتر ہوگا. تو وہ اڑتے ہیں جب، تو ظاہر ہے فائٹر فلائنگ ایک بہت ڈیمانڈنگ پروفیشن ہے. اس کے اندر جہاز کی فٹنس ہونی چاہیے، پائلٹ کی تو ہونی ہی چاہیے، جہاز کی اپنی مینٹیننس فٹنس ہونی چاہیے، فلی ایئر وردی ہونا چاہیے، اس کے اندر کوئی ایسی نون فالٹ پہلے سے نہیں ہونا چاہیے، اس کی جو آپریشنل سائیکلز ہیں مختلف جن کے اندر مینٹیننس چیکس ہوتے ہیں، جن کے اندر سسٹم کی ایویلویشنز ہوتی ہیں، انسپیکشنز ہوتی ہیں، وہ ٹائم پہ ہونی چاہیے. لیکن وہ تو تب ہوگی نا، میں MiG-21 کی ابھی بات کر رہا ہوں، جب آپ کی مینٹیننس کی سپورٹ پوری ہوگی، جب آپ کو یہ پتا ہوگا کہ ہم نے کچھ مہینے اور جہاز کو چلانا ہے، کچھ مہینے اور چلانا ہے کیونکہ ہمیں نئے جہاز نہیں مل رہے، پھر آپ کمپرومائز کرتے ہیں، پھر آپ شارٹ کٹ کرتے ہیں، پھر آپ کا فیتھ ختم ہو جاتا ہے ان جہازوں پر کہ ان کو کیا مینٹین کریں، اتنی پرانی ہوگی. جیسے گاڑی مگر میں نے رکھی ہو ایک پرانی کے بعد میں خود ہی دلچسپی لینا بند کر دیتا ہوں. تو یہ ان کے ساتھ پہلے MiG-21 کے ساتھ ہوا، جو ظاہر دنیا کا شاید ہی کوئی ملک اب اڑا رہے ہیں جو اب تھرڈ ورلڈ کے اڑا رہے ہوں گے. یہ تو انڈیا تو چوتھے پانچویں نمبر پر دنیا کی ایئرپورٹ، تو مجبوری میں چلا رہے تھے اور پھر اپنے آپ کو امید دیے بیٹھے تھے کہ ہم تیجاز پہلے MK1 بنائیں گے، پھر MK1A بنائیں گے جو ایڈوانس ورژن ایویونکس کے ساتھ ہے، ایسا ریڈار جو ہمارے J-10 میں لگا ہوا ہے وہ لگانا چاہ رہے تھے. پھر انہوں نے کہا کہ ہم تیجاز MK2 بنائیں گے جو بڑا ہوگا، ہیویئر ہوگا، لانگ رینج ہوگا، زیادہ پے لوڈ اٹھا سکے گا، اور آنے والے یہ تو ورژن بنا کے بیٹھے ہوئے تھے، MK1 MK1A MK2. تو یہ ایڈوانس ورژن ساری دھری کی دھری رہ جاتی ہیں جب آپ کا پہلا جو بیسک جہاز ہے جو آپ نے دنیا کو فیس دکھانا ہے اپنا، وہی ناکام ہو جائے یا پبلک میں ہزاروں لوگوں کے سامنے کریش کر جائے. ٹھیک، اچھا آخری بات میں آخری بات جو آپ سے سمجھنا چاہ رہا ہوں، ایک تو یہ وینیو جو تھا وہ انڈیا نہیں تھا، بھارت نہیں تھا، وہ انٹرنیشنل ایک سیناریو تھا جہاں یہ سارا ہوا. دوسرا میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ جب یہ جھوٹا نیریٹو گھڑتے ہیں کہ پائلٹ کی غلطی سے ایسا ہوا، حالانکہ ٹیکنیکل فالٹس ہوتے ہیں، تو وہاں کے فورسز کا ڈسپلن خاص طور پہ ایئر فورس کا وہ دیکھیں کتنا مجروح ہوتا ہے، عوام کے سامنے انہیں غلط بنا کے پیش کرتے ہیں، تو وہ تو ان کا تو دل گردہ ویسے ہی فیل ہو جاتا ہے یہ سن کے، پورا پورا دن کمپین کرتے ہیں جی پائلٹ کی غلطی تھی، اور ٹیکنیکل فالٹس اپنے کمپرومائز کرتے ہیں جیسے آپ بھی بتا رہے تھے. پھر اس سیناریو میں ان کی ایئر فورس کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ جی دیکھیے یہ بڑا پینفل ہوتا ہے کیونکہ پائلٹ ساتھ چلا جاتا ہے تو یہ اس لوگوں کے لیے یا شارٹ کٹ بلیم کرنے کے لیے بڑا آسان ہوتا ہے کہ پائلٹ پہ بلیم کر دیں کیونکہ وہ تو ہے نہیں اور ٹائم پاس کر لیں. ظاہر ہے میں بالکل ابھی حالانکہ ہم دوسرے ملک سے ہیں، میرے مخالف ہیں، میرے حریف ملک ہیں، میں پھر بھی نہ پائلٹ کو بلیم کر رہا ہوں نہ مینٹیننس کو بلیم کر رہا ہوں کیونکہ مجھے پتہ نہیں ہے. میں ان کی رسپیکٹ کر رہا ہوں کہ چاہے ان کی مینٹیننس فالٹ ہوا ہو یا پائلٹ کا ایرر ہوا ہو، دونوں افسوسناک ہے. جہاز لوز ہوا ہے، ان کا امیج ڈیمورلائز ہوئی. لیکن اگر آپ ہندوستان کی ایئر فورس غلط کنکلوڈ کر رہے ہیں، میرا نہیں خیال ان کی ایئر فورس یہ بیان دے گی آنے والے دنوں میں کہ پائلٹ فالٹ تھا، بیکاز اتنی جلدی کہہ نہیں سکتے انلیس وہ ریڈیو پر کچھ نے کال دی ہو کوئی پائلٹ نے
ये कोई अनाउंस किया हो जिससे मैं 2 और 2 4 कर सकूं, डॉट्स कनेक्ट कर सकूं कि अच्छा पायलट ने क्योंकि कहा है कि इंजन फेल हुआ है, तब मैं इंजन फेल कंक्लूड करूंगा, या कोई पायलट ने कोई अनाउंस किया कि कोई मसला हुआ है, तब मैं बेस बना सकता हूं इंक्वायरी की। अगर पायलट ने कोई कॉल नहीं दी तो मेरे लिए कंक्लूड करना अनएथिकल भी होगा और अनप्रोफेशनल भी होगा कि मैं कहूं कि ये वजह हुई है जस्ट टू सेव द फेस, जिसको कहते हैं कि फेस सेविंग के लिए मैं बिल्कुल नहीं कहना चाहूंगा अभी भी। लेकिन बड़ा मुश्किल है ये कहना। लेकिन दोनों सूरतों में हिंदुस्तान का जो एक ओवरऑल प्रोफेशनलिज्म था उनकी एयरफोर्स का, जो पहले ही क्वेश्चन मार्क था, वो कितने महीनों से डिफेंड करते आ रहे हैं कि हमारी एयरफोर्स बड़ी 10-12 जहाज पाकिस्तान एयरफोर्स के गिरा दिए, हमने ये कर दिया वो कर दिया, दुनिया मानने को वो भी तैयार नहीं थी। अब ये सबके सामने, हजारों लोगों के सामने क्रैश किया है जहाज, तो अब क्या डिफेंड करेंगे उसको कि किसका फॉल्ट हुआ? दोनों का कसूर उसी तरफ जाता है। एक पायलट स्किल भी अनफॉर्चुनेटली उनकी ट्रेनिंग शो करेगी, और अगर टेक्निकली हुआ तो उनकी मेंटेनेंस और इंजीनियरिंग पर क्वेश्चन मार्क हो जाए।